बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे किसान भाई और बहनों, डॉक्टर अशरफ साहबजादा आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता है। इस वक्त मैं इस नशिस्त में गाय की साहीवाल नस्ल के बारे में कुछ आपको ऐसी मालूमात दे रहा हूँ जो बहुत सारे मवेशी पाल हज़रात वो जानना चाहते हैं, और ख़ुसूसन तलबा और तालिबात जो वेटनरी से मुताल्लिक़ हैं वो भी इससे इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। तो साहीवाल नस्ल जो है या साहीवाल कैटल ब्रीड, ये साहीवाल में ओकाड़ा, पाकपतन, मुल्तान और फैसलाबाद के अज़ला, यानी ये पंजाब के बड़े बड़े ज़िले हैं, इन अज़ला में ये पाई जाती है। और इस ब्रीड का या इस नस्ल, गाय की नस्ल का नाम साहीवाल एरिया की वजह से, साहीवाल चूँकि इसका होम ट्रैक्ट है तो उसके लिए इसका नाम साहीवाल दिया गया है। ये जब हम इसके औसाफ देखते हैं या फिज़िकल करैक्टरिस्टिक्स देखते हैं तो ये मीडियम साइज़ यानी दरमियाना जिस्म है, इसका मखरूती शक्ल है, खूबसूरत ढीली जिल्द है और हल्का सुर्ख रंग इसका होता है, स्याह थूथनी और स्याह गुच्छेदार दुम और लंबी गर्दन और भारी झालर जो है इसकी खासी भारी होती है। और जितनी गाय हैं उनका हवाना वो बड़ा होता है। और जो मेल हैं इसके नर, वो ये समझ लें कि वो थोड़े से कलर उनका डार्क होता है, ख़ास तौर पे जो गर्दन और जो होती है ना, क्या उसको कहते हैं, कोई गोट कहते हैं, कोई ये उबार होता है, इसको हांच कहते हैं। हाँ, ये उस वो थोड़ा वो भी आपका ये समझें हाइंड क्वार्टर, पिछला भी इसका हिस्सा जो है वो भी थोड़ा वो डार्क कलर का होता है। और इसके जो मेल हैं यानी नर हैं, उनके सींग वो ये समझ लें स्टम्पी हॉर्न्स हम उनको कहते हैं। और जो फीमेल्स हैं, गाय होती हैं, उनके आम तौर पे हॉर्न वो होते ही नहीं है, डी हॉर्न्ड, वो उसको डी हॉर्न कर दिया जाता है। स्टूडेंट समझते हैं उनके यानी कि सींग ख़त्म होते हैं। तो इनके जो कान हैं वो हमेशा कुछ दरमियाने साइज़ के और लटकते होते हैं, कान थोड़े से लटके से होते हैं। और इसका वज़न अलबत्ता चूँकि गोश्त के लिए जो हज़रात पालना चाहते हैं या पाल रहे हैं, वो इसका मेल का, नर का यानी बैल का वज़न अल्हम्दुलिल्लाह 1000 kg तक भी रिकॉर्ड, बल्कि उससे भी ज़्यादा के आपको मिलेंगे साहीवाल नस्ल के। लेकिन आम तौर पर जो औसत है इसका 400 से 500 किलोग्राम का एक मेल वो मिलता है। और जो फीमेल होती है गाय का कोई 300 से 350 किलोग्राम वज़न होता है। लेकिन जो लोग ईद कुर्बान के लिए पाल के बेचते हैं वो 1000 kg यानी ये समझ लें 1 टन से भी ज़्यादा वज़न के रिकॉर्ड
کیے گئے ہیں ساہیوال نسل کے، ایسے ایسے بل ہیں، ایسے بیل، اور ان سے بڑا پیسہ کمایا جاتا ہے کیونکہ خوبصورت اس کا صورت بھی بہت اچھی ہوتی ہے، خوبصورت ہوتا ہے، اس لیے اس کو بہت پسند کیا جاتا ہے۔ اور یہ ایشیا اور افریقہ کی بہت سارے ممالک میں نا اس کی بہت ڈیمانڈ ہے، اور میں آپ کو بتاؤں کہ آسٹریلیا نے اس کو پاکستان سے اپنے ملک میں امپورٹ کیا، اور انہوں نے اس پہ کافی کام کیا ہے۔ اور میں ایک دفعہ ہمارے یہ جنرل پرویز مشرف ہمارے سینٹر کا دورہ کر رہے تھے، تو وہ بتا رہے تھے کہ انہوں نے آسٹریلیا ایک دفعہ وزٹ کیا، تو ان کو ایک بہت بڑا ان کا سرکاری ادارہ تھا جہاں پہ اینیمل بریڈنگ، جہاں مختلف نسل کشی کی جا رہی تھی، زیادہ اچھی اچھی نسلیں پیدا کی جا رہی تھیں گائے کی، کیٹل کی، تو وہاں پہ انہوں نے پاکستانی یہ جو ساہیوال ہے اس بریڈ کو وہ خاص طور پہ اس لیے وہ پسند کرتے ہیں اور وہ بریڈ کر کے اپنی امپرومنٹ کر رہے تھے کہ اس میں قوت مدافعت ہے بہت ساری بیماریوں کے خلاف۔ اور دوسرا واربل فلائی ہوتی ہے، یہ میرو کی مکھی، وہ جب کاٹتی ہے ڈنگ وہ اور جسم وہ پینیٹریٹ کر جاتی ہے، سکن کے اندر داخل ہو جاتی ہے، پھر وہاں سے اور اس سے جتنی کھال ہے وہ خراب ہو جاتی ہے اور بیمار ہو جاتے ہیں جانور۔ لیکن یہ جانور چونکہ اس کی کھال یعنی ہوتی ہے چونکہ ڈھیلی ہوتی ہے اور یہ موو کر سکتے ہیں، حرکت دیتا ہے یہ جانور گائے یا یہ ساہیوال نسل، اور اس اپنی جلد کو جو ڈھیلی جلد جو ہے وہ اس کو چونکہ وہ موومنٹ دیتا ہے تو اس طرح وہ بچ جاتا ہے اس واربل فلائی یا میرو کی مکھی کے مضر اثرات سے۔ تو اس لیے یہ جنرل پرویز مشرف کو بھی یہ بتایا گیا تھا کہ یہ اس کی خصوصیات ہیں جو ہم نے پسند کی، اس لیے ہم نے یہ ساہیوال کو یہاں لائے۔ اور ویسے بھی بڑی زبردست اس کا یہ نہیں ہے کہ دودھ کوئی کم ہے، دودھ بھی ماشاءاللہ اچھا خاصا دودھ دیتی ہے۔ یہ سمجھ لیں کہ یہ کوئی اس کا لیکٹیشن پیریڈ جو ہے یہ وہ اوسط میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پہلے جب بچہ دینے کے وقت اس کی عمر کتنی ہوتی ہے، کوئی 1150 دن کی جب ہوتی ہے تو پہلی دفعہ بچہ دیتی ہے، اور دودھ دینے کی اوسط عرصہ جو ہے 275 دن ہوتا ہے، 275 ڈیز، اور دودھ کی اوسط پیداوار پورے یعنی 275 دنوں میں یہ کو 1800 لیٹر یہ ایوریج اوسط بتائی ہے، لیکن یہ کہ یہ ویری کرتی ہے، کوئی سمجھ لیں 1500 سے لے کے 2200 لیٹر یہ بھی پر لیکٹیشن پیریڈ ہم یہ ریکارڈ کیا ہمارے سائنٹسٹ نے۔ اور دوسرا یہ کہ اس میں فیٹ پر جو مکھن نکلتا ہے یا یہ سمجھ لیں کہ وہ فیٹ کی پرسنٹیج بھی کوئی 4.5% ہے، اور البتہ یہ ڈرائی پیریڈ اس کا کتنا ہے، جتنی دیر خشک کرتی ہے دودھ، اور یہ سمجھ لیں 127 دن ہمارے سائنسدانوں نے ریکارڈ کیا ہے۔ اور یہ جس طرح میں بتا رہا تھا نا کہ یہ ایک بیانت میں جو اوسط میں نے آپ کو بتایا کہ وہ کوئی 1800 لیٹر لیکٹیشن پیریڈ میں پورے میں دیتی ہے، لیکن یہاں یہ مجھے خوشی ہو رہی ہے بتاتے ہوئے کہ ہمارے ہاں الحمدللہ یہ 3000 لیٹر بھی ایک لیکٹیشن پیریڈ میں ریکارڈ ہے، اور روزانہ یعنی 10 سے لے کے 12 لیٹر تک دودھ یہ دیتی ہے۔ تو یہ اس کے اوصاف تھے
साहिवाल नस्ल के। तो इन्हीं मालूमात के साथ अब मैं इस प्रोग्राम का इख्तिताम एज़ यूजुअल एक हदीस मुबारक पर कर रहा हूँ, और हदीस मुबारक का अनवान है ईमान की लज्जत और चाशनी। मुस्लिम से कोट कर रहा हूँ। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, ईमान का मज़ा उसने चखा जो अल्लाह को अपना रब, इस्लाम को अपना दीन और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना रसूल मानने पर दिल से राज़ी हो गया। इसी के साथ डॉक्टर अशरफ साहबजादा आपसे इजाज़त चाहता है। फ़ी अमान अल्लाह।